दोस्तों इस वीडियो में एक भाई के कमेंट के कुछ जवाब हैं जो आपको हम बताएंगे ताकि आप लोग को कुछ नई अरबी सीखने को मिल सके। तो प्लीज पूरी वीडियो देखना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करना। चलो अपनी वीडियो हम शुरू करते हैं। मुर्गी अंडा नहीं दे रही है। दिजाज मा तुबय्यद। दिजाज अद-दिजाज मा तुबय्यद। आपको बोलना है कि बाबा मुर्गी अंडा नहीं दे रही है। बाबा दिजाज मा तुबय्यद। बैद होता है अंडा। बैद बैद का मतलब होता है अंडा। अंडा नहीं दे रही है तो इसको बोलोगे अद-दिजाज मा तुबय्यद। इसका मतलब होगा मुर्गी अंडा नहीं दे रही है। वैसे तबय्यद का मतलब सफेद होता है, सफेदी तबय्यद। लेकिन जब आप इस तरह बोलोगे अद-दिजाज मा तुबय्यद, इसका मतलब यह होगा मुर्गी अंडा नहीं दे रही है। आप 10 मिनट पहले आकर गए क्या? इसको अरबी में कहेंगे। एक तरीका तो यह होता है हल इन तजीद गबल 10 दक़ाइक़, लेकिन अरबी लोग हल इस्तेमाल नहीं करते हैं। वो सिर्फ आपसे एक सवालिया की तरह इस तरह पूछते हैं अन तजीद गबल 10 दक़ाइक़। अन तजीद आप आए थे। अन तजीद गबल, गबल का मतलब इससे पहले। गबल 10 दक़ाइक़ इससे 10 मिनट पहले। अन तजीद गबल 10 दक़ाइक़। तो ये चाहे कोई छोटा आदमी हो, चाहे बड़ा आदमी हो, चाहे बूढ़ा हो, सबसे आप इसी तरह बोल सकते हो। क्या आप 10 मिनट पहले आए थे? अन तजीद गबल 10 दक़ाइक़। अन तजीद हिना गबल 10 दक़ीक़ा। इस तरह भी बोल सकते हो। आप यहां 10 मिनट पहले आए थे क्या? अन तजीद हिना गबल 10 दक़ीक़ा। मुझे गर्मी लग रही है। अना हर्रान। अना हर्रान, मुझे गर्मी लग रही है। अना हर्रान। अना हर्रान, मुझे गर्मी लग रही है। मुझे ठंड लग रहा है। अना बरदान। अना बरदान, मुझे ठंड लग रहा है, मुझे ठंडी लग रही है। इसको आप बोलेंगे अना बरदान। कोई भी ठंडी हो, चाहे बुखार वाली ठंडी हो, चाहे ठंड महीने वाली ठंडी हो, तो जो आपको ठंडी लग रही तो आप यही बोलोगे अना बरदान। चाहे गाड़ी में हो, चाहे रूम में हो, चाहे एसी की ठंडी हो, चाहे मौसम की ठंडी हो, मुझे ठंड लग रही है, अना बरदान। मेरी तनख्वाह ड्राइवर के हाथ में मत देना। इसको आप अरबी में कहेंगे रातिबी ला ताती सवाक। रातिबी ला ताती लसवाक। या सिर्फ आप इतना बोल सकते हो रातिबी ला ताती सवाक। इसका मतलब होता है, रातिबी का मतलब होता है मेरी तनख्वाह। रातिबी मेरी तनख्वाह। ला ताती मत देना। ला ताती मत देना। लसवाक, लसवाक यानी ड्राइवर को। सवाक का मतलब होता है ड्राइवर। लसवाक कहोगे तो इसका मतलब हो जाएगा ड्राइवर को। रातिबी ला ताती लसवाक, मेरी सैलरी ड्राइवर को मत देना। अगला लेते हैं, नहीं तो वो रख लेगा अपने पास। इसको अरबी में आप कहेंगे इखल्ली अंदू, वो अपने पास रख लेगा। वो अपने पास रख लेगा। इखल्ली अंदू। इखल्ली, इखल्ली का मतलब होता है वो रख लेगा। अंदू अपने पास। अब भाई ने लिखा है नहीं तो वो रख लेगा अपने पास, तो अरबी में इस तरह इसका मतलब नहीं होगा। अरबी में इसका मतलब होगा इखल्ली अंदू, वो अपने पास रख लेगा। शायद नहीं दे। मुमकिन मा याती, क्या पता वो नहीं दे। शायद वो ना दे, क्या पता वो ना दे। मुमकिन मा याती, मुमकिन मा याती, शायद वो ना दे, मुमकिन वो ना दे, हो सकता है वो ना दे। मुमकिन मा याती, इखल्ली अंदू, वो अपने पास रख लेगा।
آپ کا ڈرائیور بہت جھوٹ بولتا ہے. سواقك يكذب كثير. سواقك يكذب كثير. آپ کا ڈرائیور بہت جھوٹ بولتا ہے. سواقك يكذب كثير. آپ کا ڈرائیور اس کا مطلب عربی میں ہوگا سواقك. سواقك يكذب. يكذب کا مطلب ہوتا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے. تو ڈرائیور تو وہ ہوا نا. سواقك يكذب كثير. كثير کا مطلب بہت. آپ کا ڈرائیور بہت جھوٹ بولتا ہے. سواقك يكذب كثير. جب آپ کو بولنا ہے کہ وہ جھوٹ بولتا ہے, آپ کسی سے بات کر رہے ہو اس کے بارے میں, تو وہاں اگر بولنا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے تو وہاں آپ یکذب کا لفظ یوز کرو گے. ٹھیک ہے. آج سے 3 مہینہ پہلے مجھ سے 120 دینار لیا, اب تک واپس نہیں لوٹایا. یہ تھوڑا لمبا ہو جائے گا, اس کو ہم آدھا آدھا کر کے بتاتے ہیں. قبل 3 شهر كان أخذ مني 120 دينار. قبل 3 شهر كان أخذ مني. اس کا مطلب ہوگا 3 مہینہ پہلے مجھ سے لیا تھا. کان کا مطلب ہے تھا. اخذ منی مجھ سے لیا تھا. کان کا مطلب ہوگا تھا. اخذ منی اس کا مطلب ہوتا ہے مجھ سے لیا. اخذ منی مجھ سے لیا. کان اخذ منی مجھ سے لیا تھا 120 دینار. 120 دینار. قبل 3 شهر كان أخذ مني 120 دینار. 3 مہینہ پہلے اس نے مجھ سے 120 دینار لیا تھا, اب تک واپس نہیں لوٹایا. إلى الحين ما رجع. إلى الحين ما رجع. إلى الحين ما رجع. جیسے جلدی میں بولا جاتا ہے إلى الحين ما رجع, لیکن آپ لکھو گے آرام سے بولو گے تو ایسا ہوگا الى الحین ابھی تک. الى الحین ابھی تک. ما رجع. ما رجع واپس نہیں لوٹایا, واپس نہیں کیا. الى الحین ما رجع. بدتمیز, دھوکے باز, چور. تو بدتمیز کا مطلب ہوتا ہے قلیل ادب. قلیل ادب بدتمیز. دھوکے باز غشاش. دھوکے باز غشاش. چور سارق. سارق چور سارق. بدتمیز, دھوکے باز, چور, قلیل ادب, غشاش, سارق. مجھے یاد نہیں آ رہا ہے. اس کو آپ عربی میں کہیں گے ما اتذکر. ما اتذکر. ما اتذکر مجھے یاد نہیں آ رہا ہے. مجھے یاد نہیں. ما اتذکر تو مجھے یاد نہیں یا مجھے یاد نہیں آ رہا ہے, ان دونوں میں آپ یہ یوز کرو گے ما اتذکر. اس میں انا بھی نہیں لگانا ہے, کچھ نہیں کرنا ہے. جب اتذکر بولو گے تو اس کا مطلب ہوتا ہے مجھے یاد نہیں آ رہا ہے. تو ہماری آج کی ویڈیو بس یہیں تک. اگر ویڈیو پسند آئی تو پلیز ہمارے ویڈیو کو لائک اور چینل سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. Thanks for watching my channel.